सच तो ये है, कई साल गुजर जाने के बावजूद आज भी मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं इतना महंगा ऑपरेशन करवा लूं। अगर मेरे पास इतने पैसे होते तो मैं भी एक मुकम्मल औरत बनकर तो शायद इस माशरे का हिस्सा बन जाता। इस्लाम ने किसी मर्द को, किसी औरत को इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी कि वो अपनी जिन्स तब्दील करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी जिनका नाम हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, ये मिशकात जिल्द सानी और गालबन दूसरी तीसरी हदीस है। उन्होंने सवाल किया अन उस्मान इब्न मज़ऊन तबत्तुल लौ अज़िन लहू लख्तसैना कि हुजूर अगर आप हमें इजाज़त दें तो क्या हम खस्सी हो जाएं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नाजायज़ करार दे दिया और इसको हराम करार दे दिया। दूसरी चीज़ ये है कि इस्लाम ने जिस दायरा कार में जो आदमी मौजूद है वो अल्लाह की रज़ा पे शाकर रहे। गोया एक औरत अगर अपनी जिन्स तब्दील करवाती है या मर्द इस चक्कर में पड़ता है या मुशाबत में पड़ता है तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने जो उसकी तख्लीक फरमाई है वो इस चीज़ पर राज़ी नहीं, अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो आदमी चलना चाहता है। तो शरीयत ने इस चीज़ पर लानत फरमाई है कि कोई आदमी औरत के साथ मुशाबत ना करे और कोई औरत मर्द के साथ मुशाबत ना करे। मुफस्सिरीन ने कुरान पाक में ऐसी जो आयात हैं उनके ज़िमन में ये बात लिखी है कि मिसाल के तौर पे एक आदमी जिस तरह औरत कान में बालियां पहनती हैं, आज हमारे मुआशरे में भी ये ट्रेंड है और मैं समझता हूँ कि ये मुआशरती हवाले से बहुत बड़ी बुराई है कि नौजवान नस्ल जो है वो कानों के अंदर सुराख करके बालियां पहने हुए हैं, कोई सोने की बाली पहन रहा है, कोई पहन रहा है। ये चीज़ें शरीयत के अंदर हराम हैं। अगर वो मेरे जैसे लोगों को मुकम्मल इंसान या मुकम्मल जिन्स बनाता। पैदाइश के वक्त एक मुकम्मल तौर पे मर्द जो है, एक बच्चा और इस तरह बच्ची जिसके सारे करैक्टर सेकेंडरी भी और प्राइमरी भी उसी जिन्स से ताल्लुक़ रखते हों। जैसे कि बच्चा है और उसके करैक्टर सारे बच्चे जैसे हैं, वो अंदरूनी तौर पे उसकी जो जिन्स है और बैरूनी जिन्स है वो बिल्कुल मर्दाना है। उसके बावजूद उसको घर में ऐसा माहौल मुहैया किया जाता है जिसके अंदर उसका मैक्सिमम एक्सपोजर फीमेल के साथ होता है। मदर की एक्सट्रीम अटैचमेंट होती है, इर्द गिर्द भी उसकी फ़ीमेल्स उसके इर्द गिर्द रहती हैं, हर वक्त वो फीमेल्स में घिरा रहता है या उसको फीमेल की तरफ टेंडेंसी होती है। तो बायोलॉजिकल टेंडेंसीज़ के साथ ये देखा गया है कि ये बच्चे भी ऐसे अतबार डेवलप कर लेते हैं कि उनको बनने संवरने में मज़ा आता है, उनको हेयर स्टाइल में बनाने में बेहतर महसूस करते हैं और वो अपनी सोसाइटी को एंजॉय करते हैं, उस कंपनी को जो उनकी बच्चियों या गर्ल्स के साथ होती है। लेटर ऑन अगर ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाए तो फाइनली तौर पे एक ट्रेड डेवलप हो जाता है एक्वायर्ड का, जिसके अंदर ब्रेन डिसऑर्डर डेवलप होकर ये भी उसी तरह की शदीद ख्वाहिश करने लगते हैं। लेकिन इनका फेनोमेना बेसिक तौर पे देखा गया है कि उससे बहुत डिफरेंट होता है जो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है ब्रेन के अंदर, लेकिन इनके अंदर भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। और हम लोग इनको अच्छे तरीके से सिर्फ काउंसलिंग से और उनको मुख्तलिफ एडवाइसेस दे के फैमिली को और उन बच्चों को डिफरेंट अलग से रख के और उनको वो एक्सपोजर दे के उस जेंडर का जिस जेंडर से वो बिलोंग करते हैं तो उनको हम ईज़िली मैनेज कर सकते हैं और उनके अंदर वो सूरत पैदा नहीं होती कि वो शदीद ख्वाहिश करें कि उनको सर्जरी करके और किसी न किसी तरीके से भी जैसे भी हो उस ख्वाहिश में चला दिया जाए। इसको हम लोग साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर लेते हैं और प्योरली तौर पे ये एक्वायर्ड होता है और ये एनवायरनमेंट से होता है, एक्सपोजर से होता है और उसके एक्सपोजर जो ख़ानदानी तौर पर उसकी ब्रॉटअप और चाइल्ड रीयरिंग में आता है, जिस तरह की रीयरिंग उसको तमज़रीफ़ी तो ये है हमारे जैसे लोगों को ना तो ये माशरा कबूल करता है और ना हमारे अपने। हाँ, जिन वालिदैन के बच्चे ऐसी बीमारी के अंदर मुब्तला हो चुके हैं कि वो मर्दानगी औसाफ जो हैं उनसे महरूम हो चुके हैं या खुदा न खास्ता बेराह रवी का शिकार हो चुके हैं या हमारे कुछ भाई ऐसे हैं जो इंसानी औसाफ से महरूम हैं जिन्हें हम ख्वाजा सरा कहते हैं। शरीयत का ऐसे लोगों के बारे में जो हुक्म है वो वही हुक्म है कि इनके साथ मोहब्बत की जाए, कोशिश की जाए कि इनको राह रास्त पर लाया जाए और वालिदैन जो हैं बिलखुसूस ऐसे लोगों से बहुत मोहब्बत करें ताकि माँ बाप के हुस्न सलूक की वजह से, अखलाक की वजह से वो बेराह रवी का शिकार होने से बच जाएं और उनकी जो एहसास महरूमी है वो इसका तदारक हो सके और वो अपने आप को मुआशरे में जीने के काबिल बना सकें और किसी किस्म की कमज़ोरी अपने ज़हन के अंदर फितरती तौर पर वो महसूस करें। मेरी और मेरे जैसे लोगों की इल्तिजा है इस माशरे से, खुदारा हम जैसे लोगों का तमाशा मत बनाया करे, तमाशा मत बनाया करे। अगर हमें ये अंदाज़ा हो जाए
کہ کسی بھی بچے کے اندر یہ جبلت یا خصلت ہے کہ وہ جو اپوزٹ سیکس ہے اس کی طرف زیادہ راغب ہے اور اسی روپ میں وہ زیادہ کمفرٹیبل ہے. اور اگر ان بچوں نے گھر کے اندر ہی رہنا ہے تو ماں باپ کے لیے بھی ہمیں یہ ایک طرح کی کاؤنسلنگ کرنا پڑتی ہے کہ دیکھو دو صورتیں کہ یا تو وہ بچہ تبدیل ہو جائے یا یہ ہے کہ گھر والے ماں باپ اور جو باقی بہن بھائی ہیں وہ اپنے آپ کو تھوڑا تبدیل کریں اور اس بچے کی وہ جو جبلت ہے جو کہ ان کے نزدیک ہے تو قدرتی طور پہ وہ زیادہ مناسب نہیں ہے، ان نیچرل ہے، لیکن اس چیز کو اگر وہ ایکسیپٹ کر لیں تو وہ بچہ پھر اسی فیملی کے اندر بہتر طور پہ ایڈجسٹ رہ سکتا ہے اور وہ سروائیو کر سکتا ہے اور پھر اس کو گھر سے بھاگنا نہیں پڑتا، پھر وہ دوسرے گروپ کو جا کے اس میں شراکت نہیں کرنا پڑتی، بلکہ گھر کے اندر رہتے ہوئے وہ پل بڑھ بھی سکتا ہے اور آگے بھی چل سکتا ہے. صرف ماں باپ اور بہن بھائیوں کو سمجھنے کی یہ بات ہے کہ قدرتی طور پہ جو اللہ کی ذات نے کسی کو دے دیا اس کے ساتھ وہ بھی اس چیز کو ذہنی طور پہ ایکسیپٹ کر لیں، تاکہ وہ سوسائٹی ایٹ لارج کا پریشر ایکسیپٹ نہ کریں کہ جی لوگ کیا کہیں گے اس کو ہم چھپائیں یا بھگائیں. تو نہ اس کو چھپائیں نہ اس کو گھر سے بھگائیں، بلکہ آپ خود ڈٹ جائیں اس بات پہ کہ جی ٹھیک ہے کچھ باتیں اللہ کی طرف سے ودیت ہوتی ہیں، اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے اور جو جیسا ہے ہم اس کو ویسے ہی ایکسیپٹ کرتے ہیں. اور اگر یہ ذہنی اپروچ ہو جائے ماں باپ کی اور گھر والوں کی تو یہ بچے اپنے اسی گھر کے اندر بہتر سروائیو کر سکتے ہیں. جی، کیونکہ ایسا کرنے سے ہمارا دل ٹوٹتا ہے. خود سوچیں آج میں جو کچھ بھی ہوں بھلا اس میں میرا کیا قصور ہے. یہ پوائنٹ بھی واضح کر دیں کہ ان میں سے کچھ بچے ہمارے پاس آتے ہیں جو کہ جو تبدیلی جنس کے خواہش مند ہوتے ہیں. اگر تو وہ 18 سال سے کم عمر ہیں تو پھر ہم انہیں یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ ساتھ اپنے ماں باپ کو بھی لے کے آئیں. اور ایک کانسیپٹ جو ہے ہم ڈاکٹرز کمیونٹی میں کہ ہم ایک ویلڈ کانسنٹ لیتے ہیں لوگوں سے کہ لکھواتے ہیں کہ جو بھی کام کر رہے ہیں وہ بقائم ہوش و حواس اور اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. کیونکہ یہ جو تبدیلی جنس کا عمل ہے بعض کا سرجن بھی کے پاس بھی جب یہ اپروچ کرتے ہیں تو وہ پھر کہتے ہیں کہ جی آپ سب سے پہلے ایک سکیٹرسٹ کی بھی اوپینین یا رائے لے کر آئیں کہ جی کہ یہ جو تبدیلی ہے آپ واقعی اس کے ڈیزائرس ہیں اور یہ ویسا ہی آپ چاہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ پروسیجر جب ایک دفعہ ہو جائے جو کہ اکثر حالتوں میں وہ بعد میں اس کو ریورٹ نہیں کیا جا سکتا تو پھر آپ پھر سے اپنا ذہن نہ بدل پائیں. تو اگر تو 18 سال سے چھوٹے ہیں تو اس میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ پیرنٹس کی بھی اجازت ہو اور ان کا مشورہ یا رائے بھی شامل کر لی جائے. لیکن 18 سال سے اوپر کے جو لوگ ہیں جو کہ ایڈلٹ ہیں تو بالغ شخص کوئی بھی اپنے حوالے سے قانونی طور پہ فیصلہ کرنے کا مجاز ہے. اس حوالے سے بھی پھر یہ ہے کہ سرجن حضرات جو ہیں وہ اس طرح کا کوئی بھی عمل اور یہ ڈاکٹرز انٹروینشن کرنے سے پہلے وہ پھر وہی بات کرتے ہیں ان سے کہ جی کہ آپ ایک سکیٹری کی اوپینین لیں سکیٹرسٹ کی اور ساتھ ہی اگر ہو سکتا ہے تو ہم سائیکولوجیکل ان کی اسیسمنٹ کرتے ہوئے وہ اوپینین بھی لے لیتے ہیں تاکہ ہم یہ ڈٹرمن کر لیتے ہیں کہ یہ لڑکا یا لڑکی جو ہے وہ واقعی اس چیز کے ڈیزائر سے اور خواہش مند ہیں اور اس کے بغیر ان کا گزارا نہیں اور وہ رہ نہیں سکیں گے. اور ان کا یہ جو ایک مطالبہ ہے تو اگرچہ وہ غیر فطری لیکن اس سے وہ نہ وہ ہٹنے والے ہیں نہ ٹلنے والے ہیں. ان کے اندر ایک کشمکش ہے، ایک مصیبت ہے. اس سے بچانے کے لیے پھر ہم ایک فائنل ڈیسیژن پہ پہنچنے سے پہلے ان کی سائیکیٹرک اور ان کی سائیکولوجیکل اسیسمنٹ کرتے ہیں اور پھر ہم سرجن سے مشورے کے ساتھ اور اگر ہو سکے تو پیرنٹس کا مشورہ بھی بیچ میں شامل کرتے ہوئے اس فرد کو یہ حق دیتے ہیں کہ وہ پھر جو تبدیلی مانگتا ہے یا چاہتا ہے وہ تبدیلی ڈاکٹر حضرات یا سرجن جو ہیں اس لحاظ سے وہ پھر آگے اس چیز کو لے کے چل سکتے ہیں. اگر وہ میرے جیسے لوگوں کو مکمل انسان یا مکمل جنس بناتا تو آج شاید میں ایسا نہ ہوتا.